वेलकम टू माय चैनल खामोश साहिब। अगर आप खामोश साहिब पर न्यू हैं तो बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो की अपडेट आपको बर वक्त मिलती रहे। आइए शुरू करते हैं आज का नावल। फजा भारी हो रही थी। किले के अंदर हर तरफ सुर्ख और नीली रोशनी दौड़ रही थी, जैसे खून और बर्फ की जंग जारी हो। जैन अहमद और महविश दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़े एक छोटे पथरीले रास्ते से आगे बढ़ रहे थे। जैन महविश की आवाज लर्ज रही थी। हम सब कुछ खो सकते हैं। ये ताकत, ये सरदार। जैन ने इसे धीमा सा देखा। अगर हम नहीं लड़े तो सब कुछ खत्म हो जाएगा। इस लम्हे एक स्याह धुआं किले की छत से टपकना शुरू हुआ। ये सरदारी नकाब की हकीकी ताकत थी, जादू और साइंस की आखिरी शक्ल। हर कतरा जैसे जिंदगी या मौत का फैसला कर रहा था। अचानक धुआं घट गया। सरदार सामने आया। इसका चेहरा इंसानी तो था, मगर आंखों में सुर्ख शोले जल रहे थे। जैन ने राइफल उठाई, मगर इसने इसे देखा और बोला, तुमने ताकत को पहचान लिया मगर मोहब्बत को नहीं। जैन ने दांत भैंचे। मैं वो खेल नहीं खेलूंगा जिसमें मोहब्बत कुर्बानी ना मांगे। सरदार ने मुस्कुराकर हाथ बढ़ाया और फौरन धुआं और रोशनी हर तरफ फैल गया। किला लर्जने लगा। महविश ने जैन का हाथ मजबूती से पकड़ा। ये आखिरी मौका है जैन। जैन ने अपनी ताकत महसूस की, पहले कभी न जाने वाली ताकत। महविश ने पानी और हवा को अपने साथ मिला दिया। पहाड़ गरजने लगे। दरिया के पानी ने किले की बुनियादें हिलाना शुरू की। सरदार ने हैरत से कहा, ये कैसे मुमकिन है? तुम इंसान और जिन्नात दोनों हो, मगर एक साथ लड़ रहे हो। जैन ने मुस्कुराकर कहा, मोहब्बत ताकत से बड़ी है और हम वो पुल हैं जो दोनों दुनियाओं को जोड़ता है। सरदार ने अपनी तमाम ताकत इस्तेमाल की। ड्रोन्स, मशीनें, जादुई तावीज, हर तरफ खतरा था और रोशनी इतनी शदीद कि आंखें जलने लगती। जैन ने महविश का हाथ पकड़ा। हमें एक साथ लड़ना होगा। महविश ने सर हिलाया और दोनों ने अपनी ताकत को मिला दिया। पहाड़ और दरिया, हवा और पानी, सब ने इनका साथ कदम बढ़ाया। सरदार ने आखिरी हमला किया, एक जादुई और मशीनी तूफान। जैन और महविश ने हाथ मिलाकर एक रोशनी की किरण निकाली जो सरदार की ताकत को छीन कर वापस किले में फेंक दी। सरदार चीखा, मगर तवानाई खत्म हो गई। इसकी आंखों की सुर्खी मध्यम पड़ गई। किला जड़ से हिल गया और दोनों को एक लम्हे के लिए लगा कि वो गिरते हैं। जैन ने महविश को करीब से पकड़ा। हम बच गए, महविश ने आहिस्ता कहा, लेकिन मेरी ताकत का एक हिस्सा तुम्हारे अंदर हमेशा रहेगा। जैन ने मुस्कुराकर कहा, और तुम्हारे साथ हर लम्हे। दूर कहीं पहाड़ और दरिया की सरगोशी थी, जैसे वो भी जीत पर खुश थे। और सरदार नकाब, इससे किले में फंसाया गया ताकत के बगैर, और अब वो सिर्फ एक आदमी था, खाली, शिकस्ता और मुस्तकबिल के लिए खतरा बनने के काबिल नहीं। रात में पहाड़ों पर छा लिया था। हवा सर्द और बेचैन थी, जैसे हर लम्हा कोई हादसा होने वाला हो। जैन अहमद और महविश छुपते छुपाते किले के बाकी हिस्से से बाहर निकल कर आए थे, मगर इनका खतरा खत्म नहीं हुआ था। पीछे किले की इमारत से धुआं उठ रहा था, लेकिन एक और खुफिया खतरा ने कदम बढ़ा लिए थे। सरदारी नकाब के बच जाने वाले सिपाही, जिनकी आंखें जादू और मशीन के इम्तजाज से कंट्रोल में थीं। महविश ने सरगोशी की, जैन, ये लोग हमारे पीछे हैं और वो सिर्फ जिस्मानी नहीं, ज़हनी हमला भी करेंगे। ये लोग तुम्हारे ख्वाबों में आकर तुम्हें उलझा सकते हैं। जैन ने अपनी राइफल पकड़ी
لیکن اس بار اس کا فیصلہ صرف ہتھیار سے نہیں تھا۔ میں انہیں خواب اور حقیقت میں نہیں الجھنے دوں گا۔ دور پہاڑوں سے عجیب روشنی جھلکنے لگی۔ یہ روشنی قدرتی نہیں تھی بلکہ جادوئی تعویذ اور مشینوں کا امتزاج تھا۔ زین نے دیکھا، مہوش نے بھی دیکھا، اور پھر وہ سمجھ گئے یہ سرداری نقاب کا آخری حربہ تھا، ایک ایسا دھوکہ جو ہر انسان اور جنات کے درمیان پل کو ختم کر سکتا تھا۔ مہوش نے کہا، اگر ہم اس دھوکے میں پھنس گئے تو نہ صرف ہم بلکہ تمام پہاڑ اور دریا بھی خطرے میں آ جائیں گے۔ زین نے دھیرے سے کہا، تو ہمیں اسے پہلے توڑنا ہوگا قبل اس کے کہ یہ حقیقت میں بدل جائے۔ زین اور مہوش نے اپنی طاقت کو ملا دیا۔ پہاڑ گرجنے لگے، برف اور پتھر خود بخود حرکت کرنے لگے، اور دریا کے پانی نے قلعے کی بنیادوں کو تھوڑا سا ہلانا شروع کیا۔ دھواں اور روشنی میں ایک سپاہی کا سایہ نمودار ہوا۔ زین نے رائفل تیار کی، لیکن وہ جسمانی سپاہی نہیں تھا، وہ ایک جادوئی پروجیکشن تھا جو ان کے دماغ میں گھس کر خوف پیدا کر رہا تھا۔ مہوش نے پانی اور ہوا کو یکجا کیا، ایک چھوٹا سا طوفان بنا جو سپاہی کے سائے کو توڑنے لگا۔ زین نے قدم بڑھایا اور دونوں نے پہلی بار اپنی طاقت اکٹھا کی۔ سپرنٹنگ کے دوران زین کو اچانک محسوس ہوا کہ کچھ اس کے اندر بدل رہا ہے۔ سرداری نقاب کا جادو ان کے خون میں گھس رہا تھا۔ ہر لمحہ ذہن پر دباؤ بڑھ رہا تھا۔ مہوش نے زور سے پکڑ کر کہا، زین، اپنے دل کی آواز سنو، یہ دھوکہ تمہیں غلط راستے پر لے جا رہا ہے۔ زین نے گہری سانس لی اور اپنے دل کے احساسات کے ساتھ جنگ کی۔ اس نے ایک قدم بڑھایا اور جادوئی دھوکہ فوراً پھٹ گیا۔ سب کچھ دھواں بن کر ہوا میں تحلیل ہو گیا اور دونوں کھڑے تھے، تھکے مگر زندہ۔ دور سے سردار کی ہنسی گونجی۔ کیا واقعی تم سمجھتے ہو کہ کھیل ختم ہو گیا؟ مہوش نے زین کے کان میں کہا۔ یہ آخری چال ہے زین، اگر ہم نہیں جیتے تو سردار ہمیں اور ہماری دنیا کے پل کو تباہ کر دے گا۔ زین نے دانت بھینچ کر کہا، ہم اس کھیل کو اپنے اصول سے ختم کریں گے۔ زین اور مہوش نے اپنے ہاتھ ملائے اور ایک طاقتور روشنی کی کرن نکالی جو سردار نقاب کے باقی طاقت کو ختم کر گئی۔ پہاڑ اور دریا ان کے ساتھ تھے، فضا، پانی، زمین، سب ان کے قابو پہ۔ سردار نقاب نے آخری چیخ ماری، لیکن اب وہ صرف ایک انسان تھا، طاقت کے بغیر، شکست خوردہ اور مستقبل کے لیے خطرہ نہیں۔ مہوش نے زین کے گلے میں سر رکھ کر کہا، ہم نے کر دکھایا زین، ہم نے محبت کی طاقت کے اوپر رکھا۔ زین نے مسکرا کر کہا، اور اب ہم وہ پل ہیں جو دونوں دنیاؤں کو جوڑتا ہے۔ پہاڑوں کی گونج، دریا کی سرگوشی اور ہوا کا سرور، یہ سب ایک نئی شروعات کی خبر دے رہے تھے۔